अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम और फजल बनाए रखें, आमीन सुम्मा आमीन। आज फिर एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हैं और आज हम कुछ टॉपिक्स कुछ पॉइंट्स के ऊपर बात करने वाले हैं। उम्मीद है कि आज की वीडियो भी आपको बाकी वीडियोस की तरह अच्छी लगेगी। चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक की तरफ। ज़हीर अब्बासी ने मुझसे सवाल किया था कि मेरी बॉडी को एनर्जी तो मिलती है और जिस्म में झटके भी लगते हैं, लेकिन बातनी नज़र अभी तक बेदार क्यों नहीं हुई। इसके ऊपर हम बात करेंगे। उसके अलावा मुझसे अशरफ सफ़ी ने सवाल किया था कि मुराकबा कितना टाइम करना चाहिए। मुराकबा सिर्फ किबला रुख करके करना चाहिए या किसी भी रुख किया जा सकता है। इसके ऊपर हम बात करेंगे। इसके अलावा जमील मोमी ने मुझसे सवाल किया था, ज़िक्र करते वक़्त नींद क्यों महसूस होती है, यानी नींद का ग़लबा क्यों आता है। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक की तरफ बिना टाइम वेस्ट किए। आज की इस वीडियो में आपको काफ़ी हद तक मैं कोशिश करूँगी कि मुराकबा के ऊपर आपको थोड़ी सी डेफिनेशन और एक्सप्लेनेशन दे दूँ कि मुराकबा बेसिकली कहा किसको जाता है और किस नज़रिए और किस थॉट और किन डायमेंशन को मद्देनज़र रख के हम मुराकबा कर सकते हैं। मुराकबा करने का कोई एक मकसद नहीं होता, मुराकबा करने के बहुत सारे मकसद होते हैं और किसी भी एक मकसद का तयन करके मुराकबा करना बिल्कुल ठीक होता है। गर्ज़ ये कि आप उसमें ये देखें कि आप किस चीज़ को लेकर चल रहे हैं। और मुराकबा बेसिकली जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम अपने आप के अंदर की छानबीन करते हैं, अपने आप को खंगाल के अपनी उन परेशानियों और उन मुश्किलात और उन मुश्किल तरीन सवालात के जवाबात हासिल करने के लिए एक इरादा बनाकर मुराकबा करते हैं, जिनके जवाबात हमें मुराकबे में हासिल हो जाते हैं। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि मुराकबा किस तरह किया जाता है, उसके लिए एक कोई टाइम जो है उसका तयन नहीं है। आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, किसी भी जगह पे कर सकते हैं। रही बात किस रुख पर करना चाहिए, तो वो मैं आपको आगे चल के बताऊँगी। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि ज़हीर अब्बासी ने जो मुझसे सवाल किया था कि मुझे एनर्जी तो मिलती है, लेकिन मेरी बातनी आँख अभी तक बेदार क्यों नहीं हुई। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैं यहाँ पे थोड़ी-सी एक्सप्लेनेशन देना चाहूँगी कि एनर्जी और जिस्म को झटके लगना वो किस वजह से होता है। मेरी बाकी वीडियोस के अंदर भी ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ कि एनर्जी जब आपके जिस्म के अंदर दाखिल होती है तो वो एक ख़ास किस्म की वाइब्रेशन आपकी बॉडी पर मुंतकिल करती है, जिसका असर आपके बॉडी आपके वजूद को महसूस होता है। और ऐसा उस इंसान को बआसानी पता लग जाता है जिसको ऑटोमेटिकली थोड़ा बहुत रूहानियत या इन मामलात की समझ होती है। जैसा कि मैंने अपनी बाकी वीडियोस में बहुत बार बताया है कि जब हमारे खून की गर्दिश हमारे जिस्म के अंदर जिस तरह रफ्तार पकड़ती है, उसी तरह अगर कोई इंसान सेहतमंद हो और उसको पता हो अपने जिस्म के अंदर के मामलात का, जैसे हमारे जब सर में या पेट में दर्द होता है तो हमें आइडिया होता है कि हमारे सर में दर्द हो रहा है या हमारे पेट में दर्द हो रहा है। तो इसी तरह जब इंसान इन रूहानी मामलात को समझना शुरू कर देता है तो उसको आइडिया होता है कि मेरे जिस्म के अंदर जब एनर्जी जाती है तो किस किस्म की महसूसात होती हैं। तो एनर्जी का जिस्म को मिलना और मिलने के बाद आपके जिस्म में वाइब्रेशन होना, ये एक नॉर्मल प्रोसेस है और ऐसा होना बिल्कुल ठीक है। इसमें कोई मज़ायका नहीं कि आप सही रास्ते की तरफ जा रहे हैं और आपकी जिस्म आपके वजूद को वो एनर्जी महसूस होती है। रही बात यहाँ पे बात करने की कि आपकी बातनी आँख क्यों नहीं बेदार हुई, तो बातनी आँख को हम मुंसलिक नहीं कर सकते एनर्जी के साथ, क्योंकि बातनी आँख एक डिफरेंट चीज़ है, एक दूसरा अलमिया है जिसको समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि बातनी नज़र तभी बेदार होती है जब आपका बातिन रोशन होता है। रोशन से मुराद ये नहीं कि आपको लाइट मिल गई है तो अभी आप कुछ भी कर सकते हैं, आप उसको बड़े अच्छे तरीके से अवेल कर सकते हैं, उसकी खसूसियात को अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी में और डेली और रोज़मर्रा की लाइफ़स्टाइल में जो है उसका भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। बातनी आँख बेसिकली एक रूहानी ताकत है जो अल्लाह ताला आपको नवाजते हैं। और बातनी आँख यानी बातिन की नज़र वो नज़र होती है जो लामहदूद होती है, जिसका कोई मुकाम नहीं होता, जिसकी कोई हद नहीं होती, जिसका कोई इख्तिताम नहीं होता। बातनी नज़र के मामला जितने भी होते हैं वो गैबी होते हैं, रूहानी होते हैं, और उनको समझने के लिए जब तक इंसान एक स्टेट एक मुकाम को हासिल ना कर ले तो वो इन मामलात को समझने से कासिर होता है। यही वजह होती है कि बातनी आँख बातनी नज़र हमारे लिए उसी तरह अहमियत की हामिल होती है, जिस तरह हमें कोई चीज़ जब हासिल ना हो तो हम उसकी जुस्तजू में, उसकी तलब में जब हम अपना हाथ पाँव चलाते हैं तो हम
اس کی کیفیت کو سمجھ نہیں پاتے، ان معاملات کو سمجھ نہیں پاتے، لیکن جب ہمیں کوئی چیز مل جاتی ہے تو ان معاملات کو سمجھنا اور ان معاملات کو ہینڈل کرنا قدرے آسان ہو جاتا ہے۔ تو باطنی آنکھ بھی اسی طرح ہے، باطنی نظر بھی اسی طرح ہے۔ باطن کی نظر اور وہ بیسکلی اللہ تعالیٰ کی ایک خاص رحمت ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ آپ کو عنایت فرماتے ہیں ایک خاص درجے پر، ایک خاص لیول پر۔ اور یہ لیول ضروری نہیں ہے کہ عمر کے کسی خاص حصے میں ہوتا ہے یا ایج کے کسی خاص موقع کے اوپر آپ کو عطا کیا جاتا ہے، یہ کسی بھی ٹائم عطا ہو جاتا ہے۔ اور اس میں خاص طور پہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی، اللہ تعالیٰ کی رضا الہی کی جو مہر ہوتی ہے وہ لگنا بہت ضروری ہوتی ہے۔ جب تک اللہ نہیں چاہتے تب تک یہ چیز عطا نہیں ہوتی، اور اللہ تعالیٰ بہترین جاننے والے ہیں کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا یہ بندہ کس لیول پر ہے، کس مقام پر ہے، یہ کس طرح اس کو ہینڈل کر پائے گا یا نہیں کر پائے گا، یا ان روحانی معاملات کو سمجھ پائے گا یا نہیں سمجھ پائے گا، تب جا کے یہ چیز عطا ہوتی ہے۔ تو جب انسان اپنے اس درجے کو پا لیتا ہے تب جا کے باطنی آنکھ آپ کو عطا کر دی جاتی ہے، اور باطنی آنکھ کے باقی کے معاملات جتنے بھی میری ویڈیوز کے اندر میں نے بتائے ہیں، پھر اس طرح انسان بھرپور طریقے سے اسے استفادہ حاصل کر سکتا ہے۔ میں امید کرتی ہوں ظہیر عباسی آپ کو کافی حد تک سمجھ آ گئی ہوگی کہ باطنی آنکھ از دا ڈفرنٹ تھنگ، اور انرجی ملنا، جسم کو محسوس ہونا اور جسم کو جھٹکے لگنا یہ ایک مختلف چیز ہے۔ انرجی کبھی بھی آپ کی باطنی آنکھ کو بیدار نہیں کرتی جب تک اللہ کی رضامندی اور اللہ کا وہ پیمانہ جس کا ایک لیول، ایک درجہ ہوتا ہے، جب آپ اس تک نہ پہنچ پائیں تب تک آپ کو وہ نہیں عطا ہوتی۔ امید ہے کہ آپ سیٹسفائی ہوں گے میرے اس آنسر سے۔ اگلا کوسچن جو کیا تھا وہ اشرف سیفی نے مجھ سے کیا تھا کہ مراقبہ کتنا ٹائم کرنا چاہیے، مراقبہ صرف قبلہ رخ ہو کر کرنا چاہیے یا کسی بھی رخ کر سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب آٹومیٹکلی آئی بلیو جمیل مومن نے جواب دے دیا تھا، لیکن پھر بھی میں یہاں پہ اپنی طرف سے بتاؤں گی۔ جمیل مومن نے جیسا کہ بتایا کہ آپ کسی بھی رخ کر سکتے ہیں، خاص طور پہ اگر آپ قبلہ رخ کرتے ہیں تو وہ بہترین ہے، لیکن شمال کی سائڈ پہ اگر ہم کرتے ہیں، یعنی نارتھ سائڈ پہ اگر ہم اپنا رخ کر کے مراقبہ کرتے ہیں تو اس ٹائم کی ایک خاص ریڈیشنز ہوتی ہیں، ایک خاص ویوز ہوتی ہیں جو آپ کے جسم کو موصول ہوتی ہیں، اور سائنٹیفکلی اس میں ایک خاص قسم کی جو ہے نا آپ کو انرجی حاصل ہوتی ہے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں، بالکل صحیح بولا جمیل مومن نے۔ یہاں پہ بات آ جاتی ہے اشرف صفی، کیونکہ روحانی معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کا نظام جو ہے نا دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، دن اور رات میں۔ سیم اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہر ٹائم، ہر گھنٹے، ہر منٹ کے جو ہیں وہ ساعتیں بنائی ہیں۔ ابھی ساتیں سمجھانے کے حساب سے میں آپ کو اگر سمپلی لفظوں میں سمجھانا چاہوں تو اللہ تعالیٰ نے 5 ٹائم کی نماز جو ہے وہ ہمارے اوپر فرض کی ہے، اور ان 5 ٹائم کے جو وقت ہیں اگر اس کو ہم بڑے اچھے طریقے سے تھوڑا سا ڈیپلی انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں کہ وہ ہر ساتھ کی ریپریزنٹیشن کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ صبح کے ٹائم کا جو وقت ہوتا ہے وہ پہلی ساعت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، دن کے آغاز کی ساعت ہوتی ہے، اور اس ٹائم پہ نماز فجر کا ٹائم ہوتا ہے۔ ابھی آپ اندازہ لگائیں کہ جیسے ہی ساتھ بدلتی ہے اور جیسے ہی ٹائم بدلتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے دوسری نماز کا جو ایک ٹائم اور ایک وقت مقرر کر رکھا ہے، اس ٹائم پہ اس ساتھ کا ایک اپنا بینیفٹ انسان کو ملتا ہے، اس ساتھ کے نور جو ہیں وہ ایک ڈیفرنٹ طریقے سے انسان کو مہیا کیے جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد عصر کے ٹائم کا وقت آتا ہے، یعنی ہماری تیسری نماز، اور اس ٹائم پہ جو ساتھ کا وقت ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہوا ہے، اور وہ ایک خاص قسم کا وقت ہوتا ہے۔ یہی وقت ہوتا ہے کہ جہاں پہ روحانیت اپنے عروج پہ ہوتی ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں صبح کے ٹائم پہ روحانیت عروج پہ ہوتی ہے یا عصر کے ٹائم پہ ہوتی ہے۔ اس کی مین ریزن یہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو فرشتے معمور کیے ہوئے ہیں اس دنیا کے کاموں کو سر انجام دینے کے لیے، وہ جب اپنی ڈیوٹی سر انجام کر کے واپسی کی طرف لوٹتے ہیں تو اور دوسرے فرشتے جو ہیں اپنی مقررہ ٹائم پر آ کے اپنی ڈیوٹی کرنے کے لیے آتے ہیں، تو ایک خاص قسم کی روحانیت ہر طرف پھیلی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا نور، اس میں کوئی شک نہیں کہ دنیا کے ہر کونے کونے میں اللہ تعالیٰ کا نور ہے، آسمان سے لے کے زمین میں، اور سب جگہ اللہ کا نور جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ تو روحانیت کے ان معاملات کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ٹائم کی ایک ساتھ رکھی ہے، اور ہر ساتھ کا ایک اپنا خاص بینیفٹ اور اس کی خاص قسم کی انرجی ہوتی ہے جو انسان کو موصول ہوتی ہے، اس کے جسم کو ملتی ہے، اس کے باطن کو ملتی ہے۔ ابھی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ انسان اس کو کس طرح اویل کرتا ہے۔
जैसा कि जमील मोमिन ने जवाब दिया कि शुमाल की तरफ रुख करके अगर आप मुराकबा करते हैं तो उस टाइम पे ख़ास किस्म की आपको एनर्जी मिलती है, और इसमें कोई शक नहीं कि वो टाइम असर का टाइम होता है। और असर के टाइम पे अगर नॉर्थ साइड पे आप अपना मुंह रख के अगर आप मुराकबा करते हैं तो आपको एक ख़ास किस्म की रेडिएशन मिलती है। और उसकी मेन वजह यह है कि इस साइड के जो कुतब और अब्दाल है जो अल्लाह ताला ने नेक रूहें और फरिश्ते मामूर कर रखे हैं, उनकी जो रूहानियत है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। और यही वजह होती है जिस वजह से हमें वो एनर्जी जो है एक अच्छे तरीके से इम्पैक्ट अपना दे के जाती है, जो हमारे जिस्म को भी महसूस होता है और हमारी रूह को भी महसूस होता है। और जितने भी कामयाबी के और जितने भी अल्लाह ताला से दुआएं मांगने के, और अगर देखा जाए कि हम जब अल्लाह ताला से ख़ास वक्त में दुआ मांगते हैं, बारिश के टाइम पे मांगते हैं, और उसके अलावा जब आप पर कोई मुसीबत आती है उस टाइम पे जब आप दुआ मांगते हैं तो अल्लाह ताला ख़ास तौर पे आप पर एक ख़ास किस्म की रहमत जो है वो आपको अता करते हैं। इसी तरह असर का टाइम भी होता है, इसी तरह मगरिब का, यानी जब सूरज ग़रूब हो जाता है उसके बाद का टाइम भी जो है वो बहुत अकाउंटेबल होता है। तो इन सब सातों का एक अपना जो है वो इम्पैक्ट होता है जिसकी वजह से हमें उस किस्म की रूहानियत हमारे वजूद को हासिल होती है। तो अगर आप नॉर्थ साइड पे अपना रुख करके मुराकबा करते हैं तो वो तो बेहतरीन है, और अगर आप किबला रुख करके करते हैं फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो बहुत ही बेहतर है। तो किसी भी टाइम, किसी भी जगह, किसी भी रुख करके मुराकबा किया जाए, मेन मकसद आपका ये होना चाहिए कि आप मुराकबा किस नीयत से कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे अगर आपकी नीयत बेहतर है, ठीक है, जायज़ है, फिर तो कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर आपकी नीयत किसी शरपसंदी में मुब्तला होने की है, या कोई ऐसी ताकत को हासिल करने की है जो जो ताकत अगर आपको मिल जाए और आप दुनिया में तबाही मचा दें, तो फिर वो तो किसी भी टाइम, ये तो अल्लाह हर किसी के दिलों के भेद जो है बड़े अच्छे तरीके से जानता है, और अल्लाह बेशक हमारे दिलों से काफ़ी हद तक वाकिफ़ है कि हम किस टाइम पे क्या सोच रखते हैं। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये होना चाहिए कि जब भी आप मुराकबा करें आपकी नीयत साफ़ होनी चाहिए, आपकी नीयत में पुरखुलूस और मोहब्बत होनी चाहिए, इनकिसारी होनी चाहिए, अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह से कुर्बत का जज्बा होना चाहिए, और अपने मामलात को आप इस तरह लेकर चल सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको भी काफ़ी हद तक आंसर मिल गया होगा। अभी हम बात कर लेते हैं, जमील मोमिन ने मुझसे सवाल किया था कि ज़िक्र के दौरान हमें नींद क्यों आती है, यानी नींद का गलबा क्यों आ जाता है। तो इसके लिए ये है कि अल्लाह ताला ने एक इंसान के अंदर जैसा कि नफ्स को रख दिया है, इसी तरह अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर ये शौक़ भी रखा है कि वो अल्लाह ताला की इबादत करे, जो अल्लाह के करीब होना चाहता है, जो इबादत को पसंद करते हैं और जो अल्लाह का ज़िक्र करना पसंद करते हैं, तो जब वो ज़िक्र करने बैठते हैं तो ये नफ्स ही हमारा सबसे पहला दुश्मन होता है। तो नींद का गलबा आपको तभी आएगा जब आप कोई भी कुरानी आयात वगैरह का ज़िक्र करेंगे, कुरान पाक की तिलावत करेंगे, नमाज़ पढ़ेंगे या ज़िक्र अस्कार करेंगे। जैसे ही आप ज़िक्र अस्कार नहीं करेंगे, कुरान पाक नहीं पढ़ेंगे और जस्ट सिंपल मुराकबा करेंगे, और उस टाइम पे भी नींद की कैफ़ियत होती है, लेकिन वो कैफ़ियत इस नींद से मुख्तलिफ होती है। तो मेन मकसद यही है समझने का कि जब भी आप ज़िक्र करेंगे, कुरान पाक की तिलावत करेंगे, और जब भी आप जितने भी मामलात है वो आप अदा करेंगे, तो नफ्स सबसे पहले आपके ऊपर नींद का गलबा डालेगा ताकि आप उस काम को ना करें, और उस काम में आपको सुस्ती महसूस हो, उस काम में आपको नींद ऑटोमेटिकली आना शुरू हो जाती है। तो इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है। अगर नींद आती है तो आप अपने पास पानी रख लिया करें, पानी पी लिया करें, और तो उससे काफ़ी हद तक स्लोली स्लोली आप इस चीज़ में प्रैक्टिस करते चले जाते हैं, और आपकी आदत बनती चली जाती है कि आप ज़िक्र ज़्यादा देर तक कर सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं मुराकबे के ऊपर। तो मुराकबे की कई इक़साम है। मुराकबे में हम कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ पे आज मैं एक नए तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूँगी और बताने की कोशिश करूँगी कि मुराकबा सिर्फ़ एक नज़रिए और एक सोच के तहत नहीं किया जा सकता। मुराकबा किसी भी तरीके से किया जा सकता है। मुराकबा ज़िक्र होता है, मुराकबा मुशाहिदात होता है, मुराकबा फ़िक्र होता है, मुराकबा तज़किया होता है, मुराकबा
मुराकबा लताइफ होता है, मुराकबा हसूल नूर होता है। तो अगर मैं इसको सिंपली एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं तो आपको समझ आएगी कि मुराकबे की एक किस्म नहीं है, मुराकबे की बहुत सारी किस्में हैं। इसको किसी भी डेफिनेशन के अंदर हम जो हैं इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर सकते हैं। मुराकबा ज़िक्र के अंदर जब हम ज़िक्र करने बैठते हैं तो उस मुराकबे के अंदर हम आंखें बंद करके अपना एक आलती पालती मार के बैठ जाते हैं और सिर्फ ज़िक्र ही करते हैं, और ज़िक्र करते चले जाते हैं, ज़िक्र करते चले जाते हैं, तो उस मुराकबे का इख्तिताम ज़िक्र के ऊपर ही होता है। सेम इसी तरह मुराकबा मुशाहिदात होता है, यानी मुराकबे के अंदर बैठा जाता है एक ख़ास दरूद पाक पढ़ने के बाद, सूरह फातिहा पढ़ने के बाद, और आपका जो तरीक़ा है उनकी शुरुआत मुराकबे की इन कलाम पाक के इस आयात के ज़रिए हम करते हैं, और उसके बाद हम एक नीयत करके बैठते हैं कि हम मुशाहिदात की नीयत के पॉइंट ऑफ व्यू से बैठ रहे हैं, और फिर आपको अल्लाह ताला डिफरेंट किस्म के मुशाहिदात करवाते हैं, मुख्तलिफ़ जगहों की, मुख्तलिफ़ आलम के जो हैं वो सैर करवाते हैं। आपकी रूहें मुख्तलिफ़ जगहों का मुशाहिदा करके और उनके नज़ारे करके आपको दुनिया की और इस दुनिया से हट के बाकी जितने भी आलम हैं उनके जो हैं मनाज़िर आपकी आँखों के सामने आपको नज़र आते हैं, उसको हम मुराकबा मुशाहिदात कहते हैं। इसी तरह मुराकबा फ़िक्र होता है। मुराकबा फ़िक्र भी इसी तरह किया जाता है कि आप अल्लाह का नाम लेते हैं, दरूद पाक पढ़ते हैं, और उसके बाद आप सिर्फ़ एक नीयत अपनी कर बैठते हैं कि फ़िक्र से मुराद ये कि मैं अल्लाह की याद में बैठने लगा हूँ, और आप किसी अपनी एक कमी को, किसी एक बुराई को आप अपने माइंड के अंदर लेके आते हैं, और आप इस नीयत से मुराकबे की जो है वो अदायगी करते हैं कि आप इस मुराकबे के बाद जब जब उठेंगे तो आपके अंदर से वो बुराई ख़त्म हो जाएगी, और आप पूरी कोशिश करेंगे कि अपनी डेली बेसिस के अंदर उस बुराई को दोबारा रिपीट नहीं करेंगे। और फ्यूचर में होता ये है कि आहिस्ता आहिस्ता आपकी वो आदत जिसके लिए आपने मुराकबा किया होता है वो आपकी आदत ख़त्म होना शुरू हो जाती है। इसी तरह मुराकबा तज़किया होता है। जैसे कि बहुत से मामलात इंसान करता है अपनी ज़िंदगी के अंदर, उनका मकसद गलत नहीं होता करना, लेकिन मामलात ऐसे आ जाते हैं कि आपकी तरफ से कोई चीज़ आप बेहतरी सोच कर करते हैं, लेकिन अगले पर्सन के लिए वो चीज़, यानी आपकी नीयत किसी इंसान को तकलीफ़ देने की या किसी किस्म की गलत बयानी करने की नहीं होती, लेकिन उस पर्सन की नज़र में आपका इमेज जो है काफ़ी हद तक डाउन चला जाता है। ऐसी सूरत में हम मुराकबा फ़िक्र कर सकते हैं। मुराकबा फ़िक्र के अंदर हम अपने उसी मामलात को, उसी कन्वर्सेशन को अपने सामने रखते हैं, और सामने रखने के बाद हम उसको खंगाल के, उसको खोल के अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं कि क्या मैंने ये काम किया तो सही किया या गलत किया। फिर जब फ़ैसला आपके सामने आता है उसी मुराकबे के बाद, जैसे ही आपका सेशन ख़त्म होता है और आप उठते हैं, तो आपके दिल के अंदर अगर आपने गलत कुछ नहीं किया होता तो एक इत्मीनान की कैफ़ियत जो है वो आपको मिलती है, और अगर आपने गलत किया होता है तो आपको वह कैफ़ियत बेचैनी की मिलती है, और आप कोशिश ये करते हैं कि आप उस बंदे से दोबारा कलाम करें और अपने उन मामलात को उनके सामने खोल के रखें। सेम इसी तरह लताइफ़ के लिए मुराकबा किया जाता है, यानी मेरा एक लताइफ़ जिसको मैं चाहती हूँ कि मैं उसके ऊपर अल्लाह का नूर और ज़िक्र की ज़रबें लगाऊँ, तो उस लताइफ़ को हम मद्देनज़र रख के उसका एक माइंड फ़ोकस करके और उसके ऊपर एक फ़ोकस अपना, यानी एक सुई की नज़र रखते हुए उस लताइफ़ के ऊपर हम अपनी नज़र करते हैं और अपने तवज्जो करते हैं। उस तवज्जो से क्या होता है कि हमारे उस लताइफ़ के अंदर हरकत पैदा होती है, और जो नूर हमारे जिस्म के अंदर होता है वो उस लताइफ़ के उस हिस्से को मुंतकिल होना शुरू हो जाता है, और उस लताइफ़ के अंदर वो नूर की शमूलियत होने की वजह से वो लताइफ़ की जो ख़ुसूसियत है वो आपको मिलना शुरू हो जाती है। इसी तरह मुराकबा हसूल नूर भी होता है, यानी जब हम मुराकबा करते हैं तो नीयत हमारी ये होती है कि अभी मैंने मेडिटेशन के लिए बैठना है, तो मैंने सिर्फ़ अपने जिस्म के अंदर कॉस्मिक एनर्जी, अल्लाह का नूर, और जो भी इस आलम के अंदर अल्लाह का नूर है और पॉजिटिव वाइब्स जो हैं वो सब अपने जिस्म के अंदर मैंने शामिल करनी है। तो इस हसूल से ये तवज्जो करके हम मुराकबा करते हैं, जिसकी वजह से हमारे जिस्म के अंदर वो नूर मुंतकिल होना शुरू हो जाता है। तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के मुराकबे के अंदाज़ हैं और तरीक़े हैं और इनकी एक्सप्लेनेशन हैं। मुराकबा बेसिकली एक मुकम्मल जुज़ है
جس کے اوپر ہم توجہ کی وجہ سے ڈفرنٹ طریقے کا امپیکٹ ڈال سکتے ہیں. یعنی مراقبہ ایک جز ہے، لیکن جیسے ہی میری نیت بدلے گی، جیسے ہی میری نیت بدلے گی تو میرے مراقبے کا میننگ اور مطلب چینج ہو جائے گا، اور مجھے رزلٹ اسی طرح ملے گا جو میری نیت ہوگی، جو میری توجہ ہوگی. ابھی میں یہاں پہ بتاتی چلوں کہ مراقبہ جب ہم کرتے ہیں تو اس کے لیے کیا مین چیزیں جو ہیں وہ آپ کو ذہن نشین رکھنا ہوں گی، جس کی بیس کے اوپر آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ آپ مراقبے میں کافی حد تک کمال حاصل کر چکے ہیں. تب جا کے آپ ان مختلف قسم کے مراقبات کی مشقیں کر کے اور اپنے باقی کے معاملات کو اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکتے ہیں. تو پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ مراقبہ جب شروع میں کیا جاتا ہے تو آپ کے مائنڈ کے اندر کی رسٹڈ تھاٹ کو ہمیں نکالنا ہوتا ہے. جب آپ کی مائنڈ کے اندر کی رسٹڈ تھاٹس نکل جاتی ہیں، ڈیلیٹ ہو جاتی ہیں، یعنی آپ کا فوکس بیٹھنے لگتا ہے، آپ کا یکسوئی کے اوپر آپ کی کامیابی پکی ہونے لگتی ہے، تب جا کے آپ کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ آپ جب مراقبے میں آنکھیں بند کر کے بیٹھیں گے تو کسی قسم کا جو ہے انتشار آپ کے مائنڈ کے اندر پیدا نہیں ہوگا، کسی قسم کی سوچ آپ کے مائنڈ کے اندر نہیں ہوگی. تب جا کے آپ اپنے مراقبے کی پہلی سٹیج کو پار کرتے ہیں. جیسے ہی آپ اس سٹیج پہ پہنچ جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ کے وجود کو نور ملنا شروع ہو جاتا ہے. یہ ایک دوسرا پوائنٹ ہے. جب مراقبے کے اندر انسان شروع میں بیٹھنا شروع کرتا ہے تو ان ساری لیولز، ان سارے درجات کو پار کرنا ضروری ہوتا ہے. تو پہلا لیول آپ کے مائنڈ کے اندر سے رسٹڈ تھاٹ کو نکالنا اور آپ کے مائنڈ کو کسی ایک تھاٹ کے اوپر منتقل کرنا ہوتا ہے. پہلی تھاٹ ہمارے مائنڈ کے اندر مراقبہ جب ہم شروع میں کرتے ہیں تو یہ ہوتی ہے کہ ہم کچھ بھی نہیں کر رہے، ہم کچھ بھی نہیں ہیں، آئی ایم نتھنگ، دیر از نتھنگ. آپ کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ آپ کدھر بیٹھے ہیں، آپ کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ آپ نے کیا کرنا ہے، یعنی آپ بیٹھتے ہیں فار نتھنگ. جیسے ہی آپ اس اسٹیٹ کو پا لیتے ہیں اور آپ کے مائنڈ کے اندر مختلف قسم کے خیالات آپ کا نفس نہیں ڈالتا، آپ کے مائنڈ کے اندر مختلف قسم کی سوچیں جو ہیں وہ ابھرتی نہیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے پہلا لیول آپ نے پار کر لیا. جیسے ہی آپ اس لیول کو پار کرتے ہیں اس کے بعد اگلا لیول ہمارا ہوتا ہے مراقبے کے اندر یکسوئی پہ کامیابی حاصل کرنا. یکسوئی پہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے کیا ہوتا ہے کہ ابھی ہم اپنے مائنڈ کے اندر فوکس بناتے ہیں کہ میرا مرکز جو ہے وہ میری آنکھوں کے سینٹر کا ہے، اور میری آنکھوں کے اندر کی اسکرین ہے جس کو میں نے دیکھتے چلے جانا ہے، اور میں نے محسوس کرنا ہے کہ میرے جسم کے اندر اللہ کی وہ جو کائنات کے اندر موجود نور ہے وہ میرے جسم کے اندر داخل ہو رہا ہے، اور جب وہ میرے لطیفہ یانا پر ٹکراتا ہے تو کس قسم کی کیفیات ہماری ہوتی ہیں. اس چیز سے آپ بخوبی واقف ہیں کہ آپ کے لطیفہ یانا پر جب نور کی تجلیات ٹکراتی ہیں تو آپ کی کیفیت کیا ہوتی ہے. آپ کے سر میں چکراؤ ہوتا ہے، آپ کو بھاری پن محسوس ہوتا ہے، آپ کے شولڈر بھاری ہوتے ہیں. یہ وہ دوسرا درجہ ہے جہاں پہ آپ کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ روحانی معاملات کا جو نور ہوتا ہے اس کو کس طرح ہمارا وجود محسوس کرتا ہے. جیسے ہی آپ کے جسم کے اندر نور کی فراہمی میں ہونا شروع ہو جاتی ہے، پھر آپ یکسوئی کے اوپر کمال حاصل کرنا شروع کرتے ہیں، کیونکہ جب نور آپ کو ملنا شروع ہوتا ہے تو آپ کے مائنڈ کے اندر کسی قسم کے خیالات نہیں آتے. آپ کو صرف ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ کو نور مل رہا ہے، آپ کو فیض مل رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یکسوئی کے اندر آپ اپنی پختگی پاتے چلے جا رہے ہیں. جیسے ہی آپ اس کے اندر کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر ہم نے اپنی یکسوئی کی مشق کو دیکھنا ہوتا ہے کہ آیا ہم کتنی دیر تک بنا تھاٹ کے، کسی قسم کی تھاٹ ہمارے مائنڈ میں آئے بغیر اپنے کام سے، اپنے ارد گرد کے ماحول سے انجان بیٹھ سکتے ہیں. پھر ہم وہاں پہ ٹائمنگ نوٹ کرتے ہیں. جیسے جیسے ہمارا وجود ہمارے اس سیشن کو ایکسیپٹ کرتا چلا جاتا ہے اور نور کی فراہمی ہمارے جسم کو منتقل ہونے کے باوجود ہمارے جسم کے اندر ایک ہلکے پن کا احساس ہوتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے جسم کے اندر وہ نور ٹھہرنا شروع ہو گیا ہے. جیسے ہی ہم تیسرے درجے پہ پہنچتے ہیں تو وہی نور ہمارے جسم کے اندر وائبریشن کی کیفیت پیدا کرتا ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ میں موجود ہوں. اور یہ والی کیفیات جب ہمیں ملنا شروع ہو جاتی ہیں، اسی نور کو ہم نے آگے فیوچر میں استعمال کرنا ہوتا ہے. اور جیسا کہ میں نے اپنی پرانی ویڈیوز کے اندر بھی بتایا ہے کہ جب اس قسم کی کیفیات ہمارے اندر ہوتی ہیں، ہمارا یکسوئی کے اوپر عبور حاصل ہو جاتا ہے، ہمیں نور کی منتقلی اور فراہمی جو ہے مکمل طور سے ملنا شروع ہو جاتی ہے، تب ہم ان چیزوں کو یوٹیلائز کرتے ہیں اپنے نیکسٹ سٹیپ کے لیے. تو نیکسٹ سٹیپ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم کسی ایک خاص مقصد کو
اپنے مائنڈ کے اندر لے کے آتے ہیں، کیونکہ ہمارے مائنڈ کے اندر جب کبھی بھی ہم فیوچر میں مراقبہ کرتے ہیں تو کسی قسم کی تھاٹ ہمارے مائنڈ کے اندر نہیں آتی، آٹومیٹکلی ہمارا وجود اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیتا ہے کہ جیسے ہی میں مراقبے کی مشق میں بیٹھوں گی تو مجھے کسی قسم کی تھاٹ جو ہے وہ اپنے ارد گرد نہیں آتی ہوئی دکھائی دے گی، اور جس چیز کے اوپر میں اپنا فوکس ڈالوں گی اسی چیز کو میں محسوس کرنا شروع کر دوں گی اور اس کو اپنے سامنے محسوس کرنا اور دیکھنا شروع کر دوں گی۔ یہ وہ یکسوئی کی یعنی مقام ہوتا ہے جہاں پہ آپ کسی بھی چیز کا ارادہ کرتے ہیں اور اس ارادے میں آپ کو جب کامیابی ملنا شروع ہوتی ہے تو یہی نور آپ کو وہ معلومات وہ جو روحانیت کے معاملات ہیں وہ ان سے آگاہی دلاتا ہے۔ تو اسی طرح ہم مراقبہ کرتے ہیں، جب ان سب سٹیٹ کو ہم پار نہیں کرتے، نمبر ایک یکسوئی، نمبر دو انتشار، ہمارے مائنڈ کے اندر انتشار نہیں ہونا چاہیے، نمبر تین لانگ ٹرمز کے لیے ہمارے وجود کو بیٹھنے کی عادت ہونی چاہیے، نمبر چار ہمارے وجود کے اندر کسی قسم کی رسٹڈ تھاٹ نہیں آئیں گی، اور جو ہم ارادہ کر کے بیٹھے ہیں اسی ارادے کو کنٹینیوسلی ہم لے کر چلتے ہیں، اور جیسے ہی ہمارے باطن کے معاملات ہمارے سامنے آتے ہیں پھر اسی طرح ہم اپنے لطائف کے اوپر ضرب لگاتے ہیں، اسی طرح اپنے اس نور کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرتے ہیں۔ تو یہ سارے معاملات اس طرح ہوتے ہیں۔ مراقبے میں جتنے بھی میں نے مراقبے کے ڈفرینٹ قسم کی قسمیں بتائی ہیں، مراقبہ ذکر، مراقبہ فکر، مراقبہ مشاہدات، ان کو کرنے کے لیے جو خاص چیز آپ کے پاس ہونی چاہیے کہ آپ کو مراقبے میں مہارت حاصل کرنی چاہیے، اور مراقبے میں مہارت حاصل کرنے کے لیے جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ کسی قسم کی رسٹڈ تھاٹ آپ کے مائنڈ کے اندر نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کی مائنڈ کے اندر کسی سوچ کو آئے بغیر کسی ایک نیت کو جب آپ مائنڈ میں رکھیں گے اور اپنی یکسوئی کی ضرب لگا کے اس پر عمل درآمد کریں گے تو جو نور آپ کے جسم کے اندر موجود ہوگا وہی نور آپ کو باقی روحانی معاملات اور باقی انفارمیشن فراہم کرے گا۔ لاسٹ میں یہاں پہ کہنا چاہوں گی کہ ذہن گیلانی آپ نے مجھے بولا تھا کہ آپ اپنا ایک ریکارڈڈ لیکچر جو ہے مجھے سینڈ کریں گے تاکہ میں وہ اپنی ایک اگلی ویڈیو میں جو ہے وہ اپلوڈ کر سکوں، تو مجھے انتظار رہے گا آپ کے اس لیکچر کا جو آپ مجھے ریکارڈ کر کے سینڈ کریں گے۔ آپ مجھ سے رابطہ کریں اور واٹس ایپ پہ اپنا جو ہے ریکارڈڈ وائس میسیج سینڈ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ میں اس کو اگلی ویڈیو میں لازمی شامل کروں گی۔ اس کے علاوہ میرے سننے والے اور دیکھنے والے، اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہو کسی قسم کا، آپ چاہتے ہوں کہ کسی ٹاپک میں ویڈیو بناؤں، تو پلیز کمنٹ کے اندر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔